बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ ज़ियाउल्लाह खान एडवोकेट हाई कोर्ट। अपने यूट्यूब चैनल एडवोकेट स्पीक से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो गुज़श्ता जो मेरा वीडियो क्लिप है उसके तसलसल में है। उसमें हमने प्रॉपर्टी के सेल और परचेज़ के हवाले से मैंने बात की थी। तो आज जो प्रॉपर्टी के सेल और परचेज़ का जो प्रोसेस ख़त्म हो जाता है उसके बाद क्या करना होता है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि हमने किसी के साथ सौदा बया किया, प्रॉपर्टी ख़रीदी, उसके साथ स्टाम्प पेपर लिख लिया या रजिस्ट्री करवा दिया, म्यूटेशन करवा दिया, इंतकाल करवा दिया और उसके बाद प्रोसेस ख़त्म हो गया। नहीं, इस तरह नहीं है, बल्कि उसमें कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि उसको भी मद्देनज़र रखना पड़ता है। लेट सपोज़ एक शख्स से आप कोई प्लॉट लेते हैं, कोई प्रॉपर्टी लेते हैं, तो उसमें दो तीन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। सबसे पहले आप जो प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं तो उस प्रॉपर्टी के में आपने ये देखना होता है कि वो जो उसका जो सर्वे नंबर होता है, जो उसका खसरा नंबर होता है, आपने उसको चेक करना होता है रेवेन्यू अथॉरिटीज़ के पास। जब वो आप चेक करते हैं तो फिर आपने एक चीज़ का इत्मीनान उसमें करना है कि आया ये जो प्रॉपर्टी मैं ख़रीद रहा हूँ, जो खसरा नंबर में ख़रीद रहा हूँ, उसमें जिस शख्स से मैं ख़रीद रहा हूँ, जिसको कानून के में उसको कहते हैं वेंडर, जो शख्स फ़रोख्त करते हैं प्रॉपर्टी को, उसका नाम देखना है कि आया उसमें वो खाना मलकियत में वो मालिक है कि नहीं। और अगर वो मालिक अकेला एक वाहिद मालिक है तो उससे आप बेशक प्रॉपर्टी ख़रीदें और अपने नाम करवा दें। लेकिन अगर उसके साथ और भी बाकी कोशियरर है, का शरीक मालिकान जिसको हम कहते हैं, अगर वो भी है तो उसमें फिर आपने क्या करना है, उसमें फिर जब प्रॉपर्टी आपके नाम पे हो जाए, थ्रू रजिस्टर्ड सेल डीड हो जाए या म्यूटेशन हो जाए, एलिनेट हो जाए आपके नाम पे, उसके बाद आपने करना ये होता है कि उसके बाद आपने रेवेन्यू अथॉरिटीज़ के पास जाना है बज़रिए वकील। आप अपने लिए उसमें वकील करेंगे और वो आपका जो वकील होगा वो वहाँ पर पार्टीशन सूट जिसे हम कहते हैं, जिसे हम तकसीम की जो कार्रवाई है वो कहते हैं। फौरी तौर पर आपने वहाँ पे जाना होगा, वज़ीर वकील वहाँ पे रेवेन्यू कोर्ट में आपने एक एप्लीकेशन देनी होती है तकसीम की। उस तकसीम में ये होगा कि आपने जो पोर्शन ऑफ लैंड ख़रीदा होता है वो रेवेन्यू कोर्ट में अगर आपने एप्लीकेशन देनी होती है अंडर सेक्शन 135 लैंड रेवेन्यू एक्ट के, तो उस कोर्ट में फिर ये होगा कि वहाँ पर जो बाकी को शेयर हैं आपके साथ, जो को ओनर्स हैं, उन को ओनर्स के साथ आपकी तकसीम हो जाएगी, लीगल पार्टीशन हो जाएगा आपका उसके साथ। और उस लीगल पार्टीशन में फिर ये होगा कि बाकायदा उसमें नक्शा अलफ, नक्शा बे और नक्शा जिम वगैरह वो चीज़ें मुरतब हो जाएंगी। और उसके बाद प्रॉपर्टी जो है वो आपने जो पोर्शन ऑफ लैंड ख़रीदा हो, 1 कनाल हो, 10 मरले हो, दो कनाल हो, जो भी मतलब आपने ख़रीदी हो, उसको आपने फिर उस को शेयरर के हिस्से से आपने अलग करना होता है। जब वो आप उससे अलग करेंगे तो आपको एक स्पेसिफिक पोर्शन ऑफ लैंड जो है वो वहाँ पर आपको प्रोवाइड हो जाएगी, मिल जाएगी। उसमें किसी किस्म का कोई शख्स फिर किसी किस्म का मुदाखलत नहीं कर सकेगा। लेकिन अगर आपने प्रॉपर्टी ख़रीद ली और प्रॉपर पार्टीशन नहीं की तो फिर क्या होगा कि कल को कोई शख्स जो है वो हर प्रॉपर्टी जो होती है उसमें दो किस्म की वो प्रॉपर्टी होती है। एक उसमें वैल्यूएबल पोर्शन ऑफ द लैंड होता है, दूसरा जो है वो थोड़ा सा उसकी वैल्यूएशन कम होती है। मसलन एक प्रॉपर्टी है वो रोड साइड पे है, वो 10 कनाल प्रॉपर्टी है और उसमें से 2 कनाल या 3 कनाल जो है वो मेन रोड को टच करता है। तो जो पोर्शन ऑफ लैंड जो है वो रोड को टच करता है तो उसकी वैल्यूएशन, उसकी कीमती ख़रीद वो ज़्यादा होती है। अगर वो मेन रोड पे 10 लाख रुपए कनाल होती है या 10 लाख रुपए मरला होता है तो साइड पे वो थोड़ा सा फिर वो 2 लाख रुपए मरला होगा या 10 लाख रुपए 1 लाख रुपए मरला होगा, तो उसमें फिर मसला होता है। फिर क्या होगा, अगर आपने पार्टीशन के ज़रिए अपने शेयर को अलग नहीं किया तो कल को आपके साथ जो दूसरा को ओनर है वो फिर आकर वैल्यूएबल पोर्शन पे कब्जा कर लेगा। आपने कीमत ज़्यादा अदा की होगी और वो यहाँ पर आपको जो प्रॉपर्टी मिलेगी वो फिर कम कीमत वाली मिलेगी, उससे फिर आपको नुकसान होगा।
تو کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ خریدار ہیں تو پھر اپنے فوراً پراپرٹی خریدنے کے بعد اس میں اپنا شیئر جو وہ الگ کرنا. اکثر میرے پاس مختلف قسم کے لوگ آتے ہیں، کلائنٹس آتے ہیں، لوگ فون پہ بھی پوچھتے ہیں. اکثر لوگ پلاٹس خرید لیتے ہیں، اور پلاٹس دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک وہاں پہ ہوتے ہیں سوسائٹی کے اندر، دوسرا پلاٹ ہوتا ہے ویسے کمرشل ایریا میں کچھ پلاٹس ہوتے ہیں، اس کی خرید و فروخت ہوتی ہے. اس میں یہ اس طرح ہوتا ہے کہ پلاٹنگ ہو جاتی ہے، لوگ اپنے اپنے پلاٹ لے لیتے ہیں، اور وہ پھر کیا کرتے ہیں کہ صرف کاغذات مال میں ان کا خانہ ملکیت میں اس کا نام آ جاتا ہے، تو وہی سمجھتے ہیں کہ میں مالک بن گیا. مالک تو وہ بن گیا، لیکن اسپیسیفک پورشن آف لینڈ جو ہے اس کو نہیں ملتی ہے جب تک وہ پارٹیشن نہ کرے. اور اگر وہ پارٹیشن وہ نہ کریں، کل کو آپ کے پلاٹ پہ کوئی دوسرا شخص قبضہ کر لے تو آپ اسے کیسے واپس دیں گے؟ پھر تو آپ واپس اس سے نہیں لے سکتے. تو اس کے لیے پارٹیشن جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اسی طرح اگر آپ پہلے سے ایک شخص کے ساتھ آپ قطع شریک مالک ہیں، اور اس میں آپ کے ساتھ دوسرا شخص بھی ہے، لیکن آپ نے پرائیویٹ طور پر آپ نے مل بیٹھ کے آپ اس میں پراپرٹی میں 10 کو اونر ہیں، 15 ہیں، 5 ہیں، جو بھی ہے، وہ کو اونر آپس میں مل بیٹھ کے پرائیویٹ طور پر وہ اس کی تقسیم کر دیں، تو وہ پھر وہ چیز کافی نہیں ہوتی ہے. پھر کہ آپ نے مل بیٹھ کر ایک پارٹیشن کرا دی پرائیویٹلی، اور اس پرائیویٹ پارٹیشن کو پھر وہیں پہ چھوڑ دیا، تو اس کی بھی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوتی. اس کے لیے پھر کیا کرنا ہوتا ہے؟ پھر بھی آپ نے ریونیو کورٹ میں جانا ہے، اور اس ریونیو کورٹ کے اندر آپ نے ریونیو کورٹ میں پھر تقسیم کا دعویٰ کرنا ہے، سوٹ فائل کرنا ہے، اور وہ جو تقسیم ہے جو پرائیویٹلی آپ نے کی ہے اس کی کنفرمیشن اور اس کی افرمیشن کے لیے سیکشن 147 کے تحت جو ہے وہ پھر جو لینڈ ریونیو ایکٹ کا سیکشن 147 ہے، اس کے تحت آپ نے پھر ریونیو کورٹ میں جانا ہے، اور اس کے لیے اس جو پرائیویٹ پارٹیشن ہے اس کی کنفرمیشن اور اس کی افرمیشن کے لیے آپ نے وہاں پہ جانا ہے. تو وہاں پر وہ پراپرلی اس کی پارٹیشن جو ہے اس کی ریکٹیفیکیشن ہو جائے گی، اس کی کنفرمیشن ہو جائے گی، تو کل کو آپ کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہوگی. ورنہ پھر اکثر لوگ جو ہے جو پراپرٹی کے کاروبار کو جو لوگ سمجھتے ہیں وہ پھر آپ کو نقصان دیں گے. وہ آپ کو ایک جگہ دکھائے گا، اور پھر جب آپ کا انتقال ہو جائے گا آپ سے پیسے وصول کریں گے، تو اس کے بعد جب قبضے کی بات آئے گی تو وہ آپ کو وہ جگہ نہیں دے گا جو آپ نے پسند کی ہے. وہ پھر کہے گا یہ تو جوائنٹ پراپرٹی ہے، اس میں اگر ویلیویبل جگہ آپ نے لینی ہے تو میں بھی لیتا ہوں. تو پھر اس سے کیا ہوتا ہے کہ پھر وہ ڈسپیوٹ ارائز ہوتے ہیں، اس میں پھر لیٹیگیشن شروع ہو جاتی ہے، کورٹ میں چلے جاتے ہیں، مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. تو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ اسی موضوع پر تھا. امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ جو کلپ ہے، ویڈیو کلپ ہے، یہ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور انشاءاللہ اس سے آگے بھی ہم مزید اس پہ بھی ڈسکشن کریں گے اگلے ویڈیو کلپ میں. لیکن اس سے قبل آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے یوٹیوب چینل ایڈوکیٹ سپیکس کو سبسکرائب بھی کر دیں، اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں. اور اس کے ساتھ جو ویورز ہیں میرے، ان سب سے میری یہ گزارش ہے کہ ان کا کوئی بھی کسی قسم کا بھی لیگل ایشو ہو کسی بھی حوالے سے، تو کمنٹ سیکشن میں وہ مجھ سے پوچھ بھی سکتے ہیں، کال بھی کر سکتے ہیں. میرا نمبر ہے 0300-5697-146. اس پہ بذریعہ کال بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو جو بھی ایشو ہوگا اس کو لیگل پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے گا، اور اس کے مطابق اس کی رائے دی جائے گی. اوکے، تھینک یو.